बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये कहानी एक ऐसी औरत की है जो शादी के 6 साल बाद भी औलाद जैसी नेमत से महरूम थी। उसका शोहर उसे बेहद चाहता था, बीवी भी शोहर की दीवानी थी, मगर 6 साल बाद जब शोहर की असलियत सामने आई, एक ऐसा राज जिसे शोहर ने 6 साल तक बीवी से छुपाए रखा, जब वो राज खुला तो बीवी शर्मसार रह गई। आखिर ऐसा भी क्या राज था? ये जानने से पहले हमेशा की तरह गुजारिश है, प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दिया करें। दरवाजे की कुंडी बजी तो बबलू पर बेध्यानी में हाथ रख कर लेटी महबानो चौंक उठी। इस कदर बड़ी दोपहर में ना जाने कौन आ गया था। वो गनूदगी के ज़ेर असर बाल समेटते दरवाजे तक चली आई। कुंडी लगाकर दरवाज़ा फिर जो झिझक कर पीछे हट गई। निगाहों में हवस और होंठों पर भीगी भीगी मुस्कुराहट सजाए मुरीद खड़ा था। दरवाज़ा खुलते उसने बिला झिझक चेहरा अंदर घुसा लिया। वो उसे बेबाकी से तक रहा था। जी, वो घबरा कर खुद में सिमटने लगी। बबलू, वो मुस्कुराहट मजीद गहरी हो गई। पीले दांत नुमाया हो गए। निगाहों की हवस मजीद चमकने लगी। बबलू तो सो रहा है, वो आहिस्तगी से बोली। उठाकर ले जाऊं? वो सरगोशी से बोला। माँ बानो ने घबरा कर सर उठाया। ना जाने उसने बबलू के लिए ही पूछा था या मैं ला देती हूँ। वो मुड़ी और मुड़कर बिस्तर तक चली आई, जहाँ 2 साला बबलू मैवे हाफ था। महबानो ने उसके माथे पर से बाल समेटे और बहुत एहतियात से उसे उठाया, मुबादा उसकी नींद हराम हो जाए। फिर वो उसे बाहों में भरकर दरवाजे तक चली आई। मुरीद इस असना में अंदर आ चुका था। महबानो ने बबलू को उसकी तरफ बढ़ाया। मुरीद अपने हाथों को पहले महबानो के बाजू पर फेरा, फिर उसके चौंकने पर जल्दी से बबलू को थाम लिया। ही उसने बेवजह ही दांतों की नुमाइश की थी। बहुत मोहब्बत है तुमसे। ही बबलू को रह नहीं सकता तुम्हारे बगैर, है ना? महबानो कुछ ना बोली। मुरीद की जलील हरकत ने उसके अंदर चिंगारियां सी भर दी थीं। वो नज़रों को उठाए बगैर हफा हफा तेवरों से मुरीद के बाहर निकलने की मुंतज़िर थी। अच्छा बानो, चलता हूँ, कुंडी लगा ले हैं। वो मुस्कुराता हुआ बाहर निकला। उसके जाने के बाद महबानो ने कुंडी लगाई और वापस बिस्तर पर लेट गई। कुछ देर पहले दोपहर का खाना खाने से जो नींद का गलबा था, वो यकलत ही गायब हो चुका था। वो करवटें बदलती रही। जाने कैसा तजाद था ये, जाने कुदरत की सितम ज़रीफ़ी थी। वो बबलू को जिस कदर चाहती थी, उसका बाप मुरीद उसके लिए उतना ही नाकाबिले बर्दाश्त होता जा रहा था। मुरीद की नज़रों की हवसनाकी, होंठों की हबीस मुस्कुराहट और हाथों की नापाक अज़ाइम उसके लिए कोई नई बात नहीं थी। बबलू की मोहब्बत में साल भर से वो ये सब बर्दाश्त किए जा रही थी। उसे बबलू की माँ जुबैदा पर बहुत गुस्सा आता था। जब वो खुद बबलू को छोड़ जाती थी तो लेने भी तो आ सकती थी ना जाने क्यों हर दफ़ा वो मुरीद को ही भेज देती थी। महबानो पर घर पर अकेली होती और वो वक्त बे वक्त आ जाता। शकील बानो का शौहर मिस्त्री था। वो सुबह काम के लिए निकलता तो शाम को ही लौटता था, जबकि मुरीद की अपनी परचून की दुकान थी। वो जब भी चाहता दुकान का शटर गिराकर गलियों में मटर गश्त करता। माँ बानो बे औलाद थी और डॉक्टरी रिपोर्ट के मुताबिक वो माँ बनने की सलाहियत से महरूम थी। उसने डॉक्टरों से मायूस होकर हकीमों और दाइयों से भी इलाज करवाया, लेकिन सब बेसूद रहा। उसकी बांझ गोद हरी न हो सकी। फिर वो मायूस और नामुराद होकर बैठ रही। शादी को 6 साल होने को आए थे जब ममता के दर्द से बोझल बानो को बबलू मिल गया। बबलू जुबैदा की 7वीं औलाद था। उससे पहले जुबैदा के 3 लड़के और 3 लड़कियां थीं। बबलू को संभालने का वक्त जुबैदा के पास नहीं था। साल भर का बबलू री करता पूरी गली में मारा मारा फिरता था। एक रोज़ महबानो का दरवाज़ा खुला पाकर वो घर के अंदर चला आया। बानो जो चक्की पर बैठी आटा गूंद रही थी, उसको देखकर खुशी से खिल उठी। उसे यूँ महसूस हुआ जैसे उसकी तमन्ना चुपके से तितली बनकर उसकी हथेली पर आ बैठी हो। वह जल्दी से उठी, हाथ धोए और जाकर बबलू को गोद में उठाकर चूमने लगी। नरम दलिया पकाकर उसके हाली पेट को भरा, फिर सोते हुए बबलू को प्यार करके जुबैदा को मुतला करने उसके घर चली गई। जुबैदा बेपरवाह औरत थी। उसे इल्म तक न था कि इतनी देर से बबलू महबानो के साथ है। बस फिर क्या था, महबानो को साल भर का बच्चा उसका दरवाज़ा पहचान गया था। वो रोज़ घर से निकलता और बानो के पास चला आता। बानो उसी की मुंतज़िर होती। बबलू को देखकर उसकी ममता खिल उठती। वो उसे नहलाती धुलाती, खाना खिलाती, फिर प्यार से उसके बालों में उंगलियां फेर फेर कर सुला देती।
بات یہیں تک محدود رہتی تو خوب تھا، لیکن ایک دن کے معصوم پیار کی بنک، اس کے معصوم پیار کی بنک شیطان کے کانوں میں پڑ گئی۔ محبت کی شیرنی میں نفرت کی کڑواہٹ گھلنے لگی۔ ایک دن مرید ببلو کو لینے آ گیا۔ گرمی کے حیات سے بانو نے گلی میں کھلتا دروازہ وا کر کے آگے پردہ لٹکایا ہوا تھا۔ خود وہ نہا کر نکلی تھی۔ گیلے بال سکھاتی بے پرواہ بانو تب چونکی جب اس نے پردے کے عقب سے مرید کے مکروہ نگاہوں کو دیکھا۔ وہ نہ جانے کب سے وہاں کھڑا اسے تولیے سے بال سکھاتے ہوئے دیکھ رہا تھا۔ مرید ببلو کو لے کر چلا گیا اور بانو کی پرسکون زندگی میں اضطراب کی لہریں چھوڑ گیا۔ اب وہ روز ہی ببلو کو لینے آ دھمکتا۔ نگاہوں سے کام نہ چلتا تو وہ ایک آدمانی ہیز فضا میں گند گھولنے کو اچھال دیتا تھا، اور موقع ملتا تو بانو کو چھو بھی لیتا تھا اور بے نیازی سے مر جاتا۔ ماہ بانو شرم اور غصے سے بفر کر رہ جاتی، لیکن وہ اسے کچھ کہنے سے ڈرتی تھی۔ ببلو کا باپ تھا اور بانو ببلو کی محبت میں دیوانی ہو چکی تھی۔ وہ جس روز اسے نہ دیکھ پاتی اس دن کانٹوں پر لوٹا کرتی تھی۔ مرید ماہ بانو کی مجبوری کو سمجھ چکا تھا اور حرام ہور گدھ کی طرح اس کے گرد چکر کاٹا کرتا تھا۔ شکیل گھر لوٹا تو ماہ بانو مضطرب اور بیکل تھی۔ دوپہر کا واقعہ اس کی یادداشت سے محو نہ ہو سکا تھا۔ اسے بار بار اپنے بازو پر کوئی بچھو سا رینگتا محسوس ہوتا تھا۔ شکیل نے کھانا کھانے کے دوران اور بعد میں ٹی وی دیکھتے ہوئے بھی اسے ذہنی طور پر غیر حاضر پایا تو محسوس کیے بغیر نہ رہ سکا۔ بانو، اس نے محبت سے اس کا ہاتھ تھاما۔ کیا بات ہے، میں کا یاد آ رہا ہے؟ نہیں تو۔ اس کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے۔ لے پگلی، رو رہی ہے؟ شکیل نے اسے خود سے قریب کیا۔ چل بتا، اب کیا بات ہے؟ میرے نصیب، وہ برائی ہوئی آواز میں اس قدر ہی بول سکی۔ کیا ہوا تیرے نصیبوں کو؟ تو بڑی بھاگیوان ہے۔ جس دن سے آئی ہے میری زندگی میں بس خوشیاں ہی خوشیاں ہیں۔ روزگار کی فکر نہیں، گھر در اپنا ہے، روزی میں برکت ہے، اور کیا چاہیے؟ تو کیوں فکر کرتی ہے؟ اصل دولت جو ایک عورت اپنے مرد کو دیتی ہے وہ ہی نہ دے سکوں میں؟ وہ منہ ڈھانپ کر رو دی۔ رے پگلی، میں نے کبھی گلا کیا؟ کوئی شکوہ سنا تو نے کبھی میرے منہ سے؟ اور تیرے اختیار میں جو بات نہیں اس کا گلہ تجھ سے کیوں کروں میں؟ پھر بھی شکیل، اپنے ہاں ایک بچہ ہو جاتا، ہر طرح سے سکھی ہو جاتی میں۔ یوں دوسروں کے گھروں میں جھانکنا پڑتا، نہ دوسروں کو ہمارے گھر جھانکنے کا حوصلہ ہوتا۔ کیوں؟ کیا ہوا؟ شکیل مشکوک ہوا۔ ماہ بانو نے فوراً ہی آنسو پونچھ لیے، جو اگر شکیل کو بھنک بھی پڑ جاتی تو وہ نہ صرف مرید بلکہ ببلو کا داخلہ بھی اس کے گھر میں ممنوع قرار دیتا۔ اور شاید یہیں سے غلطی ہوئی تھی ماہ بانو سے۔ کچھ نہیں، ہونا کیا ہے، وہ بولی، بس میں دن رات ایک بچے کے لیے ترستی ہوں۔ شکیل، ہم یتیم خانے سے کوئی بچہ لے لیں؟ پاگل ہوئی ہے؟ شکیل جھنجھلا گیا۔ دوسروں کا خون ہمارا کیسے بن سکتا ہے؟ جو محبت اپنی اولاد سے ہوتی ہے اور اس کی بات اور ہے بے وقوف، تو حوصلہ رکھ، اللہ نے چاہا تو ہمارے آنگن میں بھی ضرور روشنی ہوگی۔ ہر مرتبہ تو رپورٹ خراب ہی آئی ہے، یہی لکھا ہوتا ہے نا ان میں کہ میں کبھی ماں نہیں بن سکتی۔ بتا، پھر تجھے کیسے آس ہے؟ اچھا چل اب سو جا۔ شکیل ٹی وی بند کر کے نیم دراز ہو گیا۔ زیادہ زور نہیں دیتے دماغ پر۔ چند لمحوں میں وہ خراٹے بھرنے لگا۔ ماہ بانو اس کو حسرت سے تکنے لگی۔ ایسی میٹھی اور سچی نیند اسے نہیں آتی تھی۔ آدھی آدھی رات جاگنے میں اور بقیہ رات سوتے میں وہ ننھے منھے بچوں کے سپنے دیکھتی رہتی۔ اسی شکیل پر رشک آتا کہ وہ کتنی بے فکری کی نیند سوتا تھا۔ وہ شکیل کس خوبی کے معترف تھی جو اس کے پاس نہیں تھی۔ اسے اس کے متعلق پرواہ بھی نہیں تھی اور شکیل کو اس بات کی کوئی پرواہ نہیں تھی۔ مجھے تیرے سوا کچھ نہیں چاہیے پگلی، وہ اکثر اسے کہتا۔ جب تم میرے ساتھ ہوتی ہے تو میں ہر غم بھول جاتا ہوں، مجھے صرف تو ہی یاد رہ جاتی ہے۔ وہ اکثر اسے مکھن لگایا کرتا۔ وہ ماہ بانو کا دیوانہ تھا، اس کو بانو کے سوا کچھ دکھائی نہیں دیتا تھا، یہ بانو کو لگتا تھا۔ لیکن بانو اس وقت سے ڈرتی تھی جب ہر مرد کی طرح شکیل کے دل میں بھی وارث کی خواہش جنم لے۔ شکیل کے دل میں کیا تھا؟
महबानो इससे पूरी तरह नावाकिफ थी। बबलू के लिए उसकी मोहब्बत और शिद्दत में इजाफा होता गया। वो जानती थी कि वो कभी माँ नहीं बन सकती। उसके इर्द गिर्द मुकम्मल अंधेरा था और ये उसकी गलत फहमी थी। बबलू इस अंधेरे में रोशनी का एहसास था। महबानो भला क्यों ना परवाना बनकर उसके गिर्द नाचती। उसने मुरीद की नज़रों से टपकती हवसनाकी को नज़रअंदाज कर दिया। उसके बढ़ते हाथों की नापाक ख्वाहिश को वो अक्सर जानबूझ के नज़रअंदाज कर देती। वो जानती थी कि बबलू का बाप होने के नाते वो बबलू को महबानों से मिलने से रोक सकता था। लिहाजा वो उसकी हरकतों को कड़वा घूंट समझकर चुपचाप पी जाती। अगर वो शकील को बताती तो नतीजा यहाँ भी बबलू की जुदाई की सूरत में भुगतना पड़ता। लिहाजा महबानो यहाँ भी अपने लिए कोई रास्ता ना पाती थी। उस रोज़ वो बबलू को सुलाकर खुद गुसलखाने में नहाने के लिए घुस गई। कुछ देर के बाद निकली तो निगाह दरवाजे की कुंडी पर पड़ी। कुंडी खुली हुई थी। शायद जल्दी में लगाना भूल गई थी। वो दरवाजे की जानिब बढ़ी ही थी कि एक हाथ सख्ती से उसके लबों पर जम गया। दूसरे हाथ से घसीटता हुआ उसको दूसरे कमरे में ले गया। महबानो ने चीखने की कोशिश की, लेकिन उसकी चीखें उसके हलक में घुट कर रह गईं। शैतान ना जाने किस रास्ते मासूम कदे में घुस आया। बदकिस्मती ने ना जाने किस रोज़न से झांका था। महबानो समझ न सकी। मुरीद अपने नापाक इरादे में कामयाब होकर फरार हो गया। महबानो अपना सिसकता वजूद और ज़ख्मी रूह लेकर तड़पती रही, घुट घुट कर रोती रही। वो ऐसे मुकाम पर थी किसी से दो बोल हमदर्दी की भी न मांग सकती थी। बबलू उठा तो बानो ने उसको जी भर के प्यार करके उसको घर से निकालकर कुंडी लगा ली। बबलू ही वो रोज़न था जहाँ से लुटेरे को घर में घुसने का इशारा मिला। बानो को लुट कर अकल आई थी। खुद को महफूज रखने का ख्याल आया था। शकील के आने से पहले वो खुद पर काबू पा चुकी थी। लुटेरे के घर में दर आने के सारे निशान मिटा चुकी थी। शकील का इस्तकबाल उसने हमेशा की तरह मुस्कुरा कर किया। शकील उसकी मुस्कुराहट की मर्दनी का राज न जान सका। बबलू रोज़ आता मगर बानो उसके लिए दरवाज़ा ना खोलती। वो नन्हे नन्हे हाथों से दरवाज़ा बजाता। बानो के कानों में जैसे पिघला हुआ शीशा गिरता। उसका दिल टुकड़े टुकड़े होता। रुख से सकती बबलू बाहर खड़ा रोता रहता। माँ माँ पुकारता। बानो ने उसे माँ कहना सिखाया था। बानो अंदर बैठी रोया करती। उसका रवां रवां बबलू बबलू पुकार रहा होता, फिर भी वो उसको अंदर ना आने देती। बबलू रोज़न था और इस मासूम रोज़न से एक शैतान की आंखें उसके घर में झांकती थीं। सो बानो मजबूर थी। यूं ही कितने ही दिन गुजर गए। बबलू ने मायूस होकर दरवाज़ा बजाना छोड़ दिया। ताहम वो लाचार सा गली में फिरता रहता। माँ बानो कभी कभार खिड़की से उसको देखती तो दिल में कील सी गड़ जाती। वो तड़प कर रह जाती। उस रोज़ शकील काम पर ना गया था। उसकी तबीयत नासाज थी। माँ बानो उसके लिए रोटी पका रही थी कि यकायक उसको बहुत ज़ोर का चक्कर आया। फिर उसे मतली महसूस हुई। वो लपक कर गई और गुसलखाने में जाकर उल्टियाँ करने लगी। शकील उसकी आवाज़ सुनकर दौड़ा चला आया। बानो, क्या हुआ बानो? वो उसको संभालने लगा। बानो की तबीयत शाम तक ना संभली तो वो पड़ोस की औरत को बुला लाया, जो मोहल्ले की औरतों को हल्के फुल्के अमराज की दवा दे दिया करती थी। ए भी मुबारक हो, दाई माँ बोली। खैर से माँ बनने वाली हो। महबानो को अपने कानों पर यकीन न आ रहा था। क्या कह रही हो अम्मा? शकील घबराया था। दिमाग तो ठीक है तुम्हारा? ए लो। दाई माँ हैरान भी हुई और खफा भी। मैं 40 साल से ये काम कर रही हूँ। इसको पेट ना हुआ तो जो चोर की सज़ा वो मेरी सज़ा। दाई माँ बड़बड़ाती हुई चली गई। महबानो का चेहरा खुशी के मारे गुलनार हो गया। उसने शकील की आंखों में उतरा हुआ खून न देखा। शकील, शकील, सुना तुमने? मैं माँ बनने वाली हूँ। तुम बाप बनने वाले हो। हराफा, शकील जोर से चिल्लाया। बता, किसके साथ मुंह काला किया है तूने, बदकार? शकील, महबानो लरस कर रह गई। ये क्या कह रही हो? जान से मार डालूंगा हरामजादी। मुझे पागल बनाती है। बता कौन है वो जिसका गुनाह कोख में लिए बैठी है तू? शकील के सिर पर खून सवार था। बानो जान बचाती गली में निकल आई।
محلے والے بھی اپنے گھروں سے نکل آئے۔ ایک زمانہ اس کی رسوائی کا تماشا دیکھ رہا تھا۔ چند لوگوں نے بانو کو بچانے کی کوشش کی تو شکیل نے ان کو بھی پیٹ ڈالا۔ میں باپ نہیں بن سکتا لوگوں، سنا تم نے؟ وہ چلا رہا تھا۔ میں باپ نہیں بن سکتا اور یہ ماں بننے والی ہے۔ ایسی بدکار فاحشہ کو مار نہ ڈالوں میں؟ بانو پھٹی پھٹی آنکھوں سے اسے دیکھتی رہی۔ وہ آدمی 6 سالوں سے اسے یہ یقین دلا رہا تھا کہ وہ کبھی ماں نہیں بن سکتی، اور آج اپنی حامی کا مان کر بھی وہ سرخ رو تھا۔ شکیل لکڑی پھینک کر گھر میں گھس گیا اور اندر سے دروازہ بند کر لیا۔ لوگ باتیں بناتے، فکریں کستے اپنے گھروں میں جانے لگے۔ زخمی اور مجروح بانو کی دلجوئی کو کوئی تیار نہ تھا۔ چل زبیدہ اندر، مرید کی آواز پر بانو نے چونک کر سر اٹھایا۔ وہ تنفر سے اس کو دیکھتا ہوا اپنی بیوی کو اندر لے جا رہا تھا۔ اس کی نظروں میں حقارت اور تمسخر تھا۔ شاید وہ بھی اسے بدکار اور فاحشہ سمجھ رہا تھا۔ ایسی عورتوں کا یہی انجام ہوتا ہے۔ وہ زبیدہ کو گھر کے اندر لے گیا اور بڑے زور سے دروازہ بند کر لیا۔ ایسی عورت ایسی عورت ماں بانو کی نگاہوں کے سامنے زمین و آسمان گھوم رہے تھے۔ مرید جیسے آدمی کی زبان سے یہ بات سننے کے بعد پھر کسی شے کی کچھ حقیقت نہ رہی تھی۔ ماں بانو نے دھندلائی ہوئی نظروں سے اپنے قریب بیٹھے ببلو کو پہچاننے کی کوشش کی، جو اس کے بازو پر اپنا سر رگڑ رہا تھا۔ ببلو، اس کے لبوں سے سسکی نکلی۔ ماں ببلو مچل رہا تھا۔ ببلو، ماں بانو نے اس کو باہوں میں بھر لیا۔ ایسی عورت مرید کی آواز اس کے کانوں میں گونج رہی تھی۔ فاحشہ، بدکار، شکیل چلا رہا تھا۔ ماں ببلو تکرار کیے جا رہا تھا۔ دور کہیں ٹرین چلائی تھی۔ ماں بانو نے پھیلتے ہوئے اندھیرے میں ادھر ادھر دیکھا اور ببلو کو اپنی اوڑھنی میں چھپا کر چل دی، کیونکہ یہ مردوں کا معاشرہ تھا۔